सानह 9 मई में मुलविस मजीद 60 मुजरिमान को सजा सुना दी गई। जिना हाउस हमले में मुलविस हसन खान न्याजी को 10 साल, मियाँ अबाद फारूक को 2 साल और ब्रिगेडियर रिटायर्ड जावेद अकरम को 6 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई। GHQ हमले में मुलविस सैयद हसन शाह को 9 साल और राजा दानिश को 4 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई। बनू कैंट हमले में मुलविस खजल हयात, सकलैन हैदर, अमीन शाह और इकरामुल्लाह को 9 साल कैद बामुशक्कत की सजा हुई। PF बेस मियांवाली हमले में मुलविस एहसानुल्लाह खान को 10 साल और फहीम साजिद को 8 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई। जिना हाउस हमले में मुलविस ग्रुप कैप्टन वक्कास अहमद मोहसिन रिटायर्ड को 2 साल कैद बामुशक्कत की सजा मिली। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल ने तमाम शवाहिद की जांच पड़ताल और कानूनी तकाज़ों के मुताबिक कार्रवाई करते हुए सजाएं सुनाई। कौम, हुकूमत और मुसल्लह अफवाज इंसाफ और रियासत की नाकाबिल तस्खीर रिट को बरकरार रखने के लिए अपने अज़्म में साबित कदम है। ISPR। बानी PTI की मुंतकिली का सवाल ही पैदा नहीं होता। बानी PTI को डील ऑफर की गई, ना ही डील मुकदमात अदालतों में है, तो हम डील ऑफर करने वाले कौन होते हैं? अगर डील की पेशकश की गई तो वो ये भी बता दें कि डील किसने ऑफर की। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर की प्रोग्राम दुनिया महर बुखारी के साथ में गुफ्तगू। अता तारर ने दावा किया कि बानी PTI की रिहाई के हवाले से हुकूमत पर किसी किस्म का बैरूनी दबाव नहीं, हुकूमत से सरकारी या गैर सरकारी किसी सतह पर कोई रब्ता नहीं हुआ। तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी की अडयाला जेल में बानी PTI से मुलाकात। कमेटी की बानी PTI को मुज़ाकरात के पहले दौर पर ब्रीफिंग। मुलाकात के बाद साहबजादा हामिद रज़ा ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि मुज़ाकरात को 31 जनवरी तक मनफी अंजाम तक पहुँचाना चाहते हैं। हमारे 2 ही मुतालबात हैं, 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। बानी PTI ने कहा कि पाकिस्तान की खातिर सबको मुआफ़ करने के लिए तैयार हूँ, पार्लियामेंटेरियंस और कारकुनान को रिहा किया जाए। बानी ने कहा कि किसी डील पर यकीन नहीं रखते। हमने बानी को कहा कि आपकी रिहाई हमारे एजेंडे का हिस्सा है। बानी ने अली अमीन गंडापुर पर भरपूर एतमाद का इजहार किया है। तरसरात ज़र से मुतालिक कॉल जारी रहेगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की अज़रबैजान के सफारत खाने आमद सफ़ीर से मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म का ख़ैर हादसे में क़ीमती जानों के ज़िया पर इज़हार अफसोस। जमहक अफराद की दुआ मग़फ़रत। कहा ज़ख्मियों की जल्द अज जल्द सेहतयाबी के लिए दुआगो हैं। दुख की इस घड़ी में हुकूमत पाकिस्तान और अवाम अज़रबैजान के भाइयों और बहनों के साथ मुकम्मल यकजहती का इज़हार करते हैं। दोनों ममालिक के माबैन मुश्तरका मज़हबी और सक़ाफ़ती इक़रार पर मबनी भाईचारे के मज़बूत ताल्लुकात हैं। ढूंढोगे अगर मुल्को मिलने के नहीं नायाब हैं हम। बेनज़ीर भुट्टो की शहादत को 17 बरस बीत गए। 27 दिसंबर 2007 को रावलपिंडी के लियाकत बाग पर जलसे से वापसी पर हमले में जम भग हुई। बेनज़ीर भुट्टो को आलम इस्लाम की पहली खातून वज़ीर-ए-आज़म होने का एजाज़ हासिल है। बेनज़ीर भुट्टो शहीद की 70वीं बरसी गड़ी खुदा बख्श में आज मरकजी तकरीब होगी। तैयारियां मुकम्मल, सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। मुल्क भर से ज़ियारों की आमद का सिलसिला जारी। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी और बिलावल भुट्टो जलसे से खिताब करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस के 3 मुख्तलिफ ऑपरेशन। 13 ख्वारिज को हलाक। बनू के इलाके जानी खैल में दहशतगर्दों की मौजूदगी की तला पर कार्रवाई। 2 ख्वारिज को हलाक किया। शुमाली वज़ीरिस्तान में दूसरी कार्रवाई में 5 ख्वारिज हलाक, 8 जख्मी हुए। शदीद फायरिंग के तबादले में मेजर मोहम्मद अवैस बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए। जनूबी वज़ीरिस्तान में तीसरी कार्रवाई के दौरान 6 ख्वारिज हलाक, 8 जख्मी हुए। इलाके में दीगर मुमकिन ख्वारिज के खात्मे के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन। सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरआज़म हैं। ISPR। सदर वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर दाखिला का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। इसराइली फोर्सेस का यमन पर बड़ा फ़ज़ाई हमला। हदेदा बंदरगाह, पावर स्टेशन समेत सना एयरपोर्ट को शदीद नुकसान। सना पर हमले में 3 अफराद शहीद और मुतादिद जख्मी हो गए। आलमी इदारे सेहत के सरबराह बार बच गए। टेररिस्ट के ज़ेर हिरासत अक़वाम मुत्तहिदा के अमले की रिहाई के लिए यमन में मौजूद थे। कहते हैं कि हमले में हमारे तैयारे के अमले का एक रुकन जख्मी हुआ।
اسرائیلی میڈیا کا یمن حملوں میں 100 طیارے شامل ہونے کا دعویٰ، یمن کے حوثیوں کا اسرائیل پر بڑا حملہ کرنے کا امکان، صنعا ایئرپورٹ پر حملے کے جواب میں حوثی اسرائیلی ایئرپورٹ کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ غزہ میں اسرائیلی جارحیت جاری، 24 گھنٹوں میں مزید 38 فلسطینی شہید، 137 زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فوج کا کمالدوان ہاسپٹل کے قریب حملہ، ہاسپٹل کے ICU ڈائریکٹر اور طبی عملے کے 2 ارکان شہید۔ صہیونی فورسز نے کمالدوان ہاسپٹل کی ایمبولینس کو نشانہ بنایا، ہسپتال روزانہ حملوں کے باعث غیر فعال ہو گیا۔ اسرائیل کی طرف سے شمالی غزہ کا محاصرہ جاری، مقبوضہ مغربی کنارے میں ترکم پناہ گزین کیمپ پر چھاپے، ترکم میں گزشتہ روز 8 فلسطینیوں کو شہید کر دیا گیا۔ سابق بھارتی وزیر اعظم منموہن سنگھ 92 برس کی عمر میں چل بسے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق منموہن سنگھ طویل عرصے سے علیل تھے، طبیعت بگڑنے پر دلی کے ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ منموہن سنگھ 2004 سے 2014 تک مسلسل 2 بار بھارت کے وزیر اعظم رہے، بھارتی وزیر خزانہ اور فائنانس سیکرٹری بھی رہ چکے۔ اور سنچورین ٹیسٹ جنوبی افریقہ 82 رن سے دوسرے دن کے کھیل کا آغاز کرے گا، 7 وکٹیں باقی، میزبان ٹیم کو شاہینوں کی برتری ختم کرنے کے لیے 129 رن درکار۔ پاکستان نے پہلے اننگز میں 211 رنز بنائے تھے، کامران غلام 54 رنز بنا کر ٹاپ اسکورر رہے۔ پاکستان کی پالیسیاں کسی رچرڈ گرینل کی ٹویٹس پر نہیں بنی، بانی PTI کے بیانات کو نہیں، ان کی نامزد کردہ کمیٹی کے تحریری مطالبات کو دیکھیں گے۔ مذاکراتی کمیٹیوں نے پہلے اجلاس میں ہی خود کو بیرونی ماحول اور بیانات سے الگ رکھنے کا فیصلہ کیا۔ ہم آؤٹ آف دا وے جا کر کامیابی چاہتے ہیں۔ PTI خود بھی حکومت میں رہی ہے، جانتی ہے کہ جیلوں سے نکلنے یا نکالنے کا کیا آئینی اور قانونی طریقہ ہے۔ کسی کا قید ہونا ڈیڈ لاک نہیں کہلا سکتے۔ حکومتی مذاکراتی کمیٹی کے رکن سینیٹر عرفان صدیقی کی گفتگو، نون لیگی رہنما خواجہ سعد رفیق ایکس پر بیان، انہوں نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے نمائندہ خصوصی رچرڈ کا ضمیر اچانک جاگ گیا۔ رچرڈ گرینل کا ضمیر 2018 کے الیکشن چوری پر نہیں جاگا تھا، ان کا ضمیر گزشتہ دور میں سیاسی انتقام اور اپوزیشن کی قید پر سو رہا تھا۔ فلسطینیوں کی نسل کشی پر رچرڈ گرینل کا مردہ ضمیر غاصب صہیونیوں کے ساتھ ہے۔ بانی PTI نے کہا کہ ہمارے مطالبات پر سنجیدگی نہیں دکھائی گئی۔ بانی نے کہا کہ مجھے جیل میں رکھیں، باقی قیدیوں کو رہا کریں، کہیں جاؤں گا نہ نظر بندی قبول کروں گا۔ 2 مطالبات مان لیے تو اوورسیز پاکستانیوں کو ترسیلات زر بھیجنے کو کہیں گے۔ بانی PTI کی بہن علیمہ خان کی اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو۔ جو 2.7 ملین نہیں فائل کر رہے، یہ یا تو اس کیٹیگری میں نہیں فائل کر رہے، نیچے فائل کر رہے یا فائل ہی نہیں کر رہے۔ تو آپ کی جو ٹوٹل ان پیڈ ٹیکس لائبلٹی ہے وہ 140 بلین سے اوپر نہیں جاتی۔ 4.9 ملین نان فائلر کا ڈیٹا لیا۔ اب جب ان کو نوٹس چلا گیا تو یا انہوں نے فائلنگ کر دی جیسے آپ کو نظر آ رہا ہے یا نہیں کی۔ 137 کے تحت پھر آپ ڈیمانڈ نوٹس دیں گے اور وہ جو اس کا پروسیس ہے وہ چلے گا۔ چیئرمین FBR کا ٹیکس ادا نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا اعلان۔ راشد لنگڑیال کا کہنا ہے کہ نوٹسز ملنے کے باوجود جن لوگوں نے ٹیکس ریٹرن جمع نہیں کرائے ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ 27 لاکھ افراد ٹیکس گوشوارے جمع نہیں کرا رہے، ٹیکس ادائیگی کے لیے سب کو اپنی ذمہ داری نبھانا ہوگی۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کہنا ہے کہ اسٹرکچرل اصلاحات کا آغاز کر چکے، ریونیو اقدام کے حصول کے لیے کوشاں ہیں، افراط زر کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں، معاشی استحکام کے لیے ٹیکس اہداف حاصل کرنا ناگزیر ہے، ٹیکس کے نظام میں اصلاحات لا رہے ہیں۔ ٹیکس بیت 7,100 ارب اور انکم ٹیکس بیت 2,400 ارب روپے ہے۔ 1 لاکھ سے زائد افراد کو نوٹسز بھیجے گئے، صرف 38,000 افراد نے 37 کروڑ 70 لاکھ روپے ٹیکس جمع کرایا۔ نوٹسز کو نظر انداز کرنے والوں کے خلاف FBR کارروائی کرے گا۔ وزیر مملکت علی پرویز ملک کا کہنا ہے کہ پاکستان کو اپنے خسارے پر کنٹرول کرنا ہوگا، ہر شخص کو اپنے حصے کے ٹیکس کا بوجھ اٹھانا ہوگا، جو صاحب ثروت افراد ٹیکس کو شمارے جمع نہیں کرا رہے ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔